बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कभी जिंदगी में ये नहीं सोचा था कि हम अपने मकासद को पूरा करने के लिए हम किसी की तजलील करने की कोशिश में और हम किसी को नीचा गिराने के लिए या हम उस शख्स को माइनस करने के लिए हम इस हद तक गिर जाएंगे कि हम अपनी बुनियादी इक़दार जो हैं, चाहे वो इस्लामिक इक़दार हों, चाहे वो हमारे पाकिस्तान के इक़दार हों, कि उनको भी जो है हम याद नहीं रखेंगे और हम भूल जाएंगे और हम मतलब घटियापन के उस पस्ती में धंसते चले जाएंगे कि जहां पर इंसान जो है वो ये भूल जाता है कि वो इंसान है और वो ये भूल जाता है कि वो किसी मुआशरे का हिस्सा है और वो ये भूल जाता है कि माँ बहन बेटियों की इज्जत क्या होती है। हम सुनते होते थे कि माँ बहनों और बेटियों की जो इज्जत है वो सांझी होती है, लेकिन यकीन कीजिए कि इस रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद और जो है जितने ये पिछले जो 16 महीने और खुसूसन ये जो 8-9 महीने गुजरे हैं, इस चीज ने साबित की है कि हम शायद हमसे ज्यादा जो है वो घटिया जहनियत के लोग जो हैं वो कहीं और नहीं बसते। शायद इतना जुल्म, शायद इतनी बर्बरियत और शायद इतना घटियापन तो वहां पर कश्मीर में भी नहीं होता, शायद इतना घटियापन फलस्तीन में भी नहीं होता, शायद इतना घटियापन भारत में भी नहीं होता जितना घटियापन पाकिस्तान में हो रहा है इस वक्त। माँ बहनों बेटियों किसी खातून की इज्जत जो है वो महफूज नहीं है इस मुल्क में। अब आप जिसको चाहते हैं आप उसको जो है या पाबंदे सलासिल कर देते हैं या उसकी इतनी तजलील करते हैं और उसको इतना मजबूर कर देते हैं कि वो औरत या वो शख्स या तो पार्टी को छोड़ दे और या जो है वो किसी और को ज्वाइन कर ले। सबसे बड़ा अफसोस इस बात का है कि हमारे मीडिया इन तमाम चीजों में सबसे अहम किरदार अदा कर रहा है और बुनियादी किरदार अदा कर रहा है। चाहे वो कामरान शाहिद साहब हों, चाहे वो मुनीर फारूक हों, चाहे वो शाहजेब आदिल हों, चाहे जो है वो दूसरे जो लिफाफी सहाफी हैं एक सलीम साफी साहब वो हों, और चाहे वो उनका एक और कि जिसने जो है हमारे लोगों से अगवा के बाद जबरदस्ती इंटरव्यूज लिए और इंटरव्यूज में वो क्वेश्चंस किए गए कि जिन क्वेश्चंस की कोई तुक नहीं बनती थी और जो पता चलता था कि ये प्री प्लान्ड है, जो पता चलता था कि इन लोगों पे जो है वो किस तरह का जुल्म किया गया होगा और कितना मजबूर किया गया होगा उन लोगों को कि उनको इन जैसे घटिया एंकर्स के सामने वो जवाब देने पड़े होंगे। कितनी मुश्किल में हुए होंगे हमारे वो लोग कि जिनको जबरदस्ती पार्टी छुड़वाई गई, जिनको जबरदस्ती खान के खिलाफ खड़ा किया गया, जिनको जबरदस्ती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ खड़ा किया गया। तो तोहफा है इन लोगों पर। और कल तो कमाल ही हो गया कि जो जियो के खानजादा साहब ने किया है, शाहजेब खानजादा साहब जो अपने आप को बहुत बड़ा इंटेलेक्ट और बहुत बड़ा फिलोसोफर समझते हैं, शर्म नहीं आई उन्हें कि उन्होंने खाबर मानिका जो कि जिस बंदे ने इससे पहले उनका वो इंटरव्यू ऑन एयर है, उनका इंटरव्यू वो रिकॉर्ड पे मौजूद है कि जो खान साहब और बुशा आपा की शादी के बारे में था, जो उनके निकाह से रिलेटेड इंटरव्यू था, हम उसको सच माने या हम इसको सच माने कि जो खाबर मानिका साहब की अबडक्शन के बाद उनको पकड़ने के बाद और फिर एंटी करप्शन के केस के बाद, एंटी करप्शन में अगले की गिरफ्तारी हुई है और आप ये देखें कि तोहफा इन लोगों पर कि एंटी करप्शन में गिरफ्तार हुआ इंसान किस पे बात कर रहा है। वो बात कर रहा है एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पे, वो बात कर रहा है अपनी एक्स एहलिया पे। शर्म का मकाम है कि अगर हमने घरों तक ही और अगर हमने बेडरूम्स तक की ही सियासत करनी है और अगर हमने बेडरूम्स तक जो है लोगों के पहुंच के और हमने ये घटिया इंटरव्यूज और घटिया बातें जो हैं वो अपनी आवाम को और अपनी आने वाली नस्लों को सुनानी है, तो तोहफा है हम पे। शर्म से डूब मरने का मकाम है उन तमाम लोगों के लिए कि जो लोग इस तरह की घटिया हरकत कर रहे हैं। आपको शर्म नहीं आई कि आप लोग निकाह जैसी एक पाक
رشتے کو آپ اس طرح اس کی تذلیل کر رہے ہیں؟ شرم نہیں آئی آپ لوگوں کو ایک شخص سے یہ پوچھتے ہوئے؟ اور سوال کر کیسے لیا آپ نے کہ آپ کی جو سابقہ اہلیہ ہیں وہ کس کس سے ملتی تھیں؟ اگر کامران شاہد صاحب سے بات پوچھی جائے کہ آپ کی والدہ کس کس سے ملتی تھیں یا آپ کی مسز کس کس سے ملتی ہیں، یا شاہزیب خانزادہ سے یہ سوال کیا جائے کہ تمہاری بہنیں اور مائیں کس کس سے ملتی ہیں، یا کسی اور اینکر یہ جو منیر فاروق ہے، یہ جو سلیم صافی جو بہت بڑا جو ہے مسلمانوں کا ٹھیکیدار بنا پھرتا ہے، اس سے اگر یہ سوال کیا جائے کہ تمہاری ماں بہنیں کس کس سے ملتی ہیں اور کیا کیا کرتی ہیں، اور اگر یہی سوال اس شخص سے کیا جائے عادل شاہزیب سے یا شاہزیب عادل جو بھی نام ہے اس کا، اگر اس سے کیا جائے تو کیسا لگے گا ان کو؟ شرم نہیں آتی ہے آپ لوگوں کو؟ ڈوب کے مر جانا چاہیے تھا آپ لوگوں کی۔ آپ کی غیرت کہاں مر گئی تھی کہ جس وقت آپ لوگ ایک عورت کے بارے میں، ایک ایسی عورت کے بارے میں کہ جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایک ایسی عورت کے بارے میں کہ جس نے کبھی سیاست میں دخل اندازی نہیں کی، ایک ایسی عورت کے بارے میں کہ جنہوں نے صرف اور صرف اپنے شوہر، اپنے گھر پر توجہ دی اور اپنے گھر کو بہتر بنانے کی کوشش کی۔ کیا کسی سے نکاح کرنا اتنا بڑا گناہ ہے؟ کیا کسی سے دوسری شادی کرنا اتنا بڑا گناہ ہے؟ یہ حق تو اسلام عورت کو دیتا ہے۔ آپ کون ہوتے ہیں یہ باتیں کرنے والے اور یہ فیصلے کرنے والے؟ اور آپ کون ہوتے ہیں کہ کسی عورت کی تذلیل آپ کریں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سب خاموش بیٹھ جائیں گے اور کوئی کچھ نہیں بولے گا اس پہ؟ یہ لمحہ فکریہ ہے سب کے لیے۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ اگر آل بشرا آپا کے بارے میں یہ تمام باتیں کی جا رہی ہیں اور یہ سوال اٹھائے جا رہے ہیں جو گھٹیا سوال یہ لوگ کر رہے ہیں، تو کوئی عورت محفوظ نہیں ہے۔ اگر آپ عمران خان کو مائنس کرنے کے لیے اور عمران خان کو مجبور کرنے کے لیے عمران خان کی مسز یا ان کی بہنوں کے ساتھ کوئی زیادتی کرنے کی کوشش کریں گے تو کوئی خاموش نہیں رہے گا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ عمران خان ہمارے لیے لیڈر تھے، لیڈر ہیں اور لیڈر رہیں گے، اور وہی ہمارے لیڈر ہیں۔ آپ مارنا چاہتے ہیں آپ مار دیجئے، آپ پھانسی لگانا چاہتے ہیں لگا دیجئے، اس سے زیادہ آپ لوگ کچھ کر بھی نہیں سکتے، کیونکہ ہمیشہ سے یہ نیگیٹو سیاست جو ہے یہ ہوتی آئی ہے، ہمیشہ سے عورتوں کی تذلیل جو ہے وہ کرتے آئے ہیں یہ لوگ، چاہے وہ نواز شریف ہو کہ جس نے بے نظیر بھٹو صاحبہ جو شہید ہوئی تھی ان کے خلاف جو پوری کیمپین چلائی، چاہے وہ مولانا فضل الرحمان ہو، وہ ڈیزل وہ ہو یا کوئی اور ہو، اور یہ تمام اینکرز کہ جنہوں نے اتنا گھٹیا انٹرویو لیا ہے، ان کو بالکل جو ہے ان کو عبرت کا نشان جو ہے بننا چاہیے، کہ شرم آنی چاہیے ان کو کہ اگر وہ عورتوں کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں تو